बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद गुलाम आबाद शराजी और आप देख रहे हैं हमारा चैनल तिल्स्माती ख़जाना। आज हम बात करेंगे जनाब जाफ़र जिन के बारे में। जाफ़र जिन कौन है और इनका क्या किरदार है करबला वाक़े के अंदर, और इनका ताल्लुक़ कहाँ से था, और ये वाक़या लिखा किसने है, नकल किसने किया है। उस टाइम क्या लोग सवाल करते हैं, जी इसकी क्या दलील है कि जाफ़र जिन का वाक़या कैसे लोगों को मालूम हुआ। इस पे हक़ाइक़ पे पर्दा उठाइए। साफ सी बात है, जो जन्नात में जो इंसान जो लोग ज़्यादा दिलचस्पी रखते हैं, तो यकीनन उसकी मालूमात भी उन्हीं लोगों से ही मिलेगी आपको। अब मैं आपको बताता हूँ इनकी हकाइक क्या, हकीकत क्या है। देखें, उस दौर में जिन्होंने इस वाक़े को लिखा है किताबों के अंदर, ठीक है, उनका नाम है तारिक इस्माइल सागर ने। जो इसके जो रावी हैं, जिन्होंने इसको तहरीर लिखा है, उनका नाम तारिक इस्माइल सागर है। और जो जिन लोगों ने इनको बयान किया है, उनका नाम है सैयद जाहिद हुसैन है। आगे जैसे जैसे पीढ़ी चलती गई, मिसाल है मेरा जो कलम है, वो मैंने कलम के ज़रिए लिख के उसको महफूज कर लिया। मेरे इंतकाल के बाद मेरे बेटे को मिला या मेरे किसी रिश्तेदार को मिला, ठीक है ना। जो लोग दिल के जो बातन जो कलम होता है, जो वो सोचते हैं, जो अमल देखते हैं, वो उसको कलम बंद कर देते हैं, क्योंकि वो ताहयात तो जिंदा नहीं रह सकते। इंसान का जो कलम होता है वो तहरीरी तौर पे आगे लोगों में मुंतकिल होता है। वाक़या करबला में इमाम जाफ़र सादक अलैहिस्सलाम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आलि मोहम्मद, यकीनन वो किसी तारीफ़ के मोहताज नहीं है, और अल्लाह जल्ला शानहू के बहुत ही नज़दीक वो बंदे थे। और अल्लाह ताला ने उनको तमाम अलूम से माला माल कर रखा था, उनसे कोई शय पोशीदा नहीं थी। वो आने वाला वक्त भी आगाह कर देते थे। बात आ रही समझ में? हाँ जी। तो उन बड़े जो शहजादे हैं जो करबला में, उनसे मंसूब होके इन तक पहुंचा। तो जाफर जिन जो है, ये बेसिकली मुसलमान थे। तमाम जिन्नात, मुस्लिम जिन्नात के सरदारों में से थे। इनसे कोई बड़ा सरदार ना था, ना कोई है, ना कोई हो सकेगा इन फ्यूचर में। मैं यूं समझाता हूं, जिस तरह हम कहते हैं आप सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंबिया सरदार हैं, है ना, ये बात इसी तरह जाफर जिन जो हैं, वो तमाम, मतलब के तमाम जन्नातों से उनसे अफजल हैं, उनसे बड़े हैं। चाहे वो किसी भी मामले में हो, चाहे वो इल्मी मामले में हो, चाहे वो काम के हवाले से हो, चाहे वो ताकत के हवाले से हो, वो हर मामलात में जन्नात से अफजल है। यानी कि सरदार हैं तमाम जन्नातों के, जिनका जिक्र हमें तारिक इस्माइल सागर से मिलता है। जी हाँ। जो बयान करने वाले, जैसे मैंने आपको अभी बताया, सैयद जाहिद हुसैन, जो इन्होंने बयान किया कुतब के अंदर, उनको मज़ीद तहरीर किया, इस वाक़े को नकल किया गया है, और ये वाक़या चलता आ रहा है। अब जाफ़र जिन माशाल्लाह नेक जन्नातों में से थे, सरदार थे, और उनका जो हुस्न इखलाक था, वो नेक लोगों के लिए बहुत अच्छा था। यानी कि अच्छे जो लोग काम करते थे उस दौर में, उनके साथ उनका बर्ताव, हुस्न इखलाक बहुत अच्छा था। बाद चीज़ों में ये भी हमने पढ़ा है, मुताला किया है, कि वो इंसानी रूप में भी आके लोगों की मदद करते थे। उस दौर में इंसान, जिन्नात इंसानों से हर टाइम ओझल नहीं रहते थे। ये बात आपका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर से भी साबित है। वादी जन्नात आप कभी जाएं सऊदी अरेबिया, आपको मालूम होगा वादी जन्नात में जन्नात का बसेरा है। नबियों के दौरों में, पैगंबरों के दौरों में उस टाइम बुराइयां ज़्यादा नहीं होती थी, उस टाइम वीराने होते थे। जिन्नात हर टाइम गायब नहीं रहते थे, नमूदार भी हो जाते थे। इन और आपका सलाम के पीछे नमाज भी पढ़ते थे जिन्नात। जी, पैगंबरों के पीछे नमाज पढ़िए। ये तो अब जैसे जैसे बुराई आ गई, लोग नंगे हो गए, बेटियों का खटिया खाने लग गए, दौलत वालों को सलाम करने लग गए, इल्म की कमी, हर कुछ माल हो गया, औरत किबला हो गई आज के दौर में मर्दों के लिए। तो कहने का मतलब अब ये चीजें नजर नहीं आती, चली गई हैं ये। समझ, उस दौर में ईमान पक्के होते थे। तो खैर, मेरा पॉइंट ऑफ ये है
کہ یہ جو ظافر جن تھے، ان کی صاف سی بات ہے، ان کی شادی بھی ہوئی، آگے ان کے بچے بھی تھے، ظافر جن کے بیٹے بھی تھے، بیٹیاں بھی تھیں، ان کا پورا خاندان تھا۔ ان کا جو شجرا ہے، جو ظافر جن کا، یہ ان جناتوں سے ملتا ہے جن کا ذکر سورۃ الجن میں ہمیں پڑھتے آ رہے ہیں، جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی قرآن سنا تھا۔ اے محمد، جب آپ قرآن پڑھ رہے تھے، مطالعہ کر رہے تھے، جنوں کی ایک جماعت نے قرآن سنا، قل اوحی الی ان استمع نفر من الجن فقالوا ان سمعنا قرانا عجبا یہدی الی الرشد فآمنا به ولنشرک بربنا احدا، کہ ہم نے ایک عجیب و غریب قرآن سنا جو ہدایت کا رستہ بتاتا ہے، اور یہ کہ ہمارے رب کی شان سب سے پاک ہے، اور یہ ہم اس کو ہرا نہیں سکتے اور نہ ہی اس کو بھگا کے تھکا سکتے۔ سورۃ الجن میں اس کا واقعہ موجود ہے۔ وہ پہلا گروہ تھا جو ایمان لایا تھا دنیا میں، جو آسمان سے نیچے آیا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، وہ قرآن سن رہا تھا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نظر نہیں آئے تھے اس ٹائم، تو وہی نازل ہوئی تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر کہ جب آپ قرآن مطالعہ کر رہے تھے، جنوں کی جماعت نے قرآن سنا تھا۔ تو کہنے کا مطلب یہ، پوائنٹ آف ویو یہ ان کا شجرا ان سے ملتا ہے جا کے، ظافر جن کا، اور سبحان اللہ، سب سے بڑی بات یہ عقیدت رکھتے تھے اہل بیت سے، مولا علی کے غلام تھے ظافر جی، اور ان سے بہت زیادہ محبت کیا کرتے تھے، عقیدت رکھتے تھے، غلام تھے مولا علی کے، اور آگے ان کے دو شہزادوں کے غلام تھے، امام حسین علیہ السلام، امام حسن علیہ السلام، آگے ان کے بچوں کے غلام رہے، اور اپنی نسلوں کو اور ان جنات جو ان کے قبیلوں میں سے تھے ان کو سمجھایا کہ اہل بیت کی تا قیامت تک نوکری کرتے رہنا، تم نوکری کرو گے تو فلاح پاؤ گے، اگر تم ان سے آنکھ موڑ لو گے تو تمہیں جنت تم پہ حرام کر دی جائے گی، یہ در ہے، اس دروازے کو نہ چھوڑنا۔ تو انہوں نے معاہدہ کیا تھا ظافر جن سے کہ ہم آپ کے جو آپ نے حکم جاری کیا ہم اس کے پیروکار، اور مولا علی کے ہم غلاموں کے غلام ہیں۔ آج بھی دیکھیں آپ جو سن رہے ہیں، جو لوگ دیکھ رہے ہیں، ان کی جنات آگے نہ جانے کی، انسان تو بہت تھوڑے ہیں، یہ ہم سے 3 گنا زیادہ تعداد میں، اگر مان لیجئے پاکستان کی آبادی 30 کروڑ ہے فور ایگزامپل، تو ان کو ڈیوائڈ کر دیجئے 3 حصوں میں، میرے بھائیوں، یہ اربوں خربوں تعداد بنتی ہے جنات کی۔ اور آج بھی اگر مان لیجئے اگر دنیا میں مسلمان 100 جنات ہیں تو اس میں سے 85% جنات اہل بیت کے غلام ہیں، اور ان کے اختیارات تمام ان مذاہب، جو دوسرے مذاہب سے جو لوگ جنات تعلق رکھتے ہیں ان سے زیادہ مرتبے میں آگے اور طاقتور ہے۔ کسی کی جرت نہیں ہے کہ پنجتن پاک کے جو جنات ہیں، جو نگہبان ہیں، ہر علم پہ نگہبانی ہے ان کی، پتہ ہے آپ کو اس بات کا؟ نہیں جانتے آپ۔ میں جو چیزیں دیکھ سکتا ہوں وہ آپ اس سے لا علم ہیں۔ تو میرے بھائیوں، جو لوگ سن رہے ہیں، جو لوگ دیکھ رہے ہیں، یہ مولا علی علیہ السلام پنجتن پاک کے غلام تھے ظافر جی، اور ان کا ہر وقت ان کے ساتھ شانہ بشانہ چلتے رہتے ہیں۔ کبھی بھی کوئی بھی ایسی حاجت مولا علی علیہ السلام کو پیش نہیں آئی کہ ان کو بلایا جائے، لیکن وہ ان کی محبت میں رہتے، ان کی محبت میں گرفتار رہتے تھے۔ لکھنے والوں نے لکھی چیزیں، اور یہ کوئی فرضی کہانیاں نہیں ہیں، یہ کوئی جھوٹ نہیں ہے۔ ظافر جن کا وجود تھا، اور پوسیبلٹی آج کے دور میں ہو، بڑی آنکھ میرے رب کی، کیونکہ ان کی عمریں زیادہ ہوتی ہیں۔ ویسے تو روزہ موجود ہے ظافر جن کا، لوگوں نے بنایا ہوا ہے، آپ نے دیکھا ہوگا، لیکن میرا جہاں تک خیال ہے ہو سکتا ہے وہ حیات ہوں۔ اگر وہ حیات نہیں بھی ہیں، مثال دے رہا ہوں، 1400 سال سے زیادہ عرصہ گزر گیا، اگر وہ دنیا سے پردہ بھی کر چکے ہیں تو ان کی جو اولاد دنیا میں ہوگی، ان کے آگے جو مرید ہیں، ان کے آگے جو دوست ہیں، رشتہ دار ہیں، تو آپ سی بات ہے، خاندان ہے، سردار تھے جناتوں کے۔ سمجھ رہے ہیں بات کو؟ آپ کیا سمجھتے جنات تابعداری اہل بیت کی قبول نہیں کرتی؟ بالکل کرتی ہے، اور سخت ترین ہے یہ جنات جو اہل بیت سے منسوب ہوتے ہیں، جو ان سے محبت رکھتے ہیں، عقیدت رکھتے ہیں۔ آپ کیا سمجھتے کھرلو ہوتے ہیں؟ وہ شر پھیلانے والے نہیں ہوتے، وہ کسی کو تنگ نہیں کرتے،
جو मोमिन लोग होते हैं उनसे मोहब्बत रखते हैं, जो हुब्बे अली रखते हैं वो उनसे मोहब्बत रखते हैं। इसी तरीके से जो लोग मुझे सुन रहे हैं, जो लोग देख रहे हैं, तो जाफर जिनकी करबला में आमद किस बुनियाद पर हुई थी कि जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को लोगों ने घेर लिया और उन पे हमला आवर होने लगे, तो जाफर जिनकी आमद हुई थी। लेकिन लिखने वालों ने यह भी लिखा, जब वाकया करबला हुआ, जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत का दिन था, उस दिन कहते हैं कि जाफर जिनके बेटे की शादी थी और उनको ये खबर लाजमी पहुंचाई गई कि आज इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को तन्हा कर दिया गया है और हमला आवर ने उनको चारों सिमतों से घेर लिया। उन्होंने अपने बेटे को साथ लिया और कहा कि मेरे बेटा, अहले बैत की हमेशा गुलामी करना, गिड़िया करना, मैं उनकी मदद को जाता हूँ फौरन। अपने बेटे की शादी छोड़ के वो वाकया करबला में दाखिल हो गए और जब उन्होंने पुकारा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को, मौला आप हुक्म करें, मैं इनको चूंटियों की तरह मसल दूंगा। मेरी नज़र में ये चूंटी हैं। अब बताओ, हमारे हाथ में हथेली पे कोई चूंटी हो तो हमें तो 1 मिनट भी नहीं लगना, 1 सेकंड भी नहीं लगना, उसको मसल देंगे। उन्हें मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने कहा, नहीं जाफर, ऐसा हरगिज ना करना, वरना ये उसके खिलाफ हो जाएगी बात कि देखने वाले ये कहेंगे कि मौला बराबर का मार्का नहीं था। यानी कि इन्होंने जन्नात जो ना नजर आने मखलूक है उससे हमें लड़वाया गया। उन्होंने कहा, मौला मैं बिल्कुल इंसानी रूप में आके लड़ूंगा, मैं कोई गायबाना इन पे हमला नहीं करूंगा, आप एक दफा हुक्म जारी करें। इमाम हुसैन अस्लम, जाफर मैं जानता हूं कि तुम मुझसे मोहब्बत करते हो, तुम्हारी अकीदत है मेरे साथ, लेकिन मैंने अपने नाना के दीन को बुलंद करना है, अल्लाह की यही रजा है। जाफर वापस जाओ और गिड़िया करो। जाफर जिन ने फिर कहा, मौला मुझसे वापस जाने को मेरा दिल नहीं मान रहा, मैं आपको तन तना कैसे छोड़ दूं, मैं आने वाली उम्मत को क्या मुंह दिखाऊंगा, उन लोगों को जो मेरे लश्करों में से हैं, क्या सोचेंगे लोग मेरे बारे में, मेरी कौम क्या सोचेगी कबीले की कि ए जाफर तुम ताकत होने के बावजूद भी कुछ ना कर सके। तो जो लोग मुझे सुन रहे हैं, जो लोग देख रहे हैं भाई, इसी तरीके से मौला इमाम रोए, बहुत गिड़िया किया। जाफर जिन ने कहा कि मौला ये मुझसे, मैं आपका हर हुक्म सर आंखों पे, लेकिन ये हुक्म मुझे ना रोकिए, मेरा बड़ा दिल कर रहा है कि मैं इनको मजा चखा दूं आंधियों की सूरत में, इनको पटक दूंगा 1 मिनट में। इनको जो नवासे रसूल के दुश्मन है, इन पे हमारी तरफ से लानत हो, हम इनको खलल अंदाजी पैदा करेंगे, आने वाली इनकी नस्लों को रोलेंगे। ये जाफर जिनका वादा था, जो नवासे रसूल को जलील कर रहे हैं, शहीद करने की कोशिश कर रहे हैं, हमलावर कर रहे हैं। मेरे तमाम देखने वालों, मौला ने हुक्म जारी नहीं किया, इलाखिर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को शहीद कर दिया गया। होए होए। तो इसी तरीके से मेरे सुनने वालों, देखने वालों, जाफर जिन ने गिड़िया किया, बल्कि उस दिन क्या गिड़िया किया, जब तक वो जिंदा रहे और वो उनकी आंखों में आंसू रहे और वो गिड़िया में ही रहे, यहाँ तक कि जब उनका इख्तिताम हो गया, दुनिया से पर्दा कर गए। बहुत जन्नात कबीले के, जो जन्नात के लोग थे, वहाँ के मखलूक थी, बहुत ज़्यादा रोई थी। अहले बैत पर उनकी गुलामी में गिड़िया करते रहे। और आज भी आप देखें, जिन्होंने, जो लोग हुब्बे अली रखते हैं, जो अहले बैत से मोहब्बत रखते हैं जी, जन्नात कभी भी उनको नहीं सताती। आप नोट करें ये बात। आप, जो लोग अहले बैत से मोहब्बत नहीं करते बल्कि साजिशें चलते हैं, आप देखो इन्हीं के बच्चों को जिन चिमड़े हुए होंगे। आप कभी नोट करो इनको। कोई भी मरीज देखो, आपको नजर आएगा वो अहले बैत से मोहब्बत नहीं रखता होगा, लेकिन जिन उसको चिमड़ा हुआ होगा। क्या वजह है? नाराजगी का इजहार है कि तुम कैसी उम्मत थे, तुमने अपने नवासे रसूल का साथ नहीं दिया था, हक के लिए खड़े नहीं हुए थे। मेरे भाइयों, इसलिए जो लोग सुन रहे हैं,
جو لوگ دیکھ رہے ہیں، اگر کوئی کسی کے یہاں کوئی مسئلہ ہے کوئی جنات کا، تو اہل بیت کا علم اپنے گھر میں لگائیے، دیکھیے جنات آپ کے کیسے محافظ بنتے ہیں۔ وہ جہاں علم آ جائے، جہاں محبت اہل بیت آ جائے، تو یہ جنات وہاں خود غلام ہو جاتے ہیں اس گھر میں۔ وہ کہتے ہیں اتنی بڑی ہستی کا، وفاؤں کا، وفادار کا جو منسوب کیا جاتا ہے علم، مولا غازی عباس سے، کہتے ہیں اتنی بڑی ہستی کا علم، ہماری کیا جرات ہے وہاں کچھ کریں۔ جنات بہت زیادہ قوی ہیکل، بڑے سے بڑے سردار اہل بیت کے نوکر ہیں، ان سے کوئی بڑا جن نہیں ہے۔ تو اس لیے میرے جو لوگ سن رہے ہیں، یہ کل کائنات دیکھ لیں آپ، انبیاء سردار کے دو شہزادے سے اور کیا بڑی بات ہو سکتی ہے؟ یہ تو سوچنے والوں کے لیے ایک اشارہ ہے نا۔ بچتن پاک سے محبت کریں، عقیدت کریں، نانا کو پوچھتے ہو، ان کی اہل اولاد کو نہیں پوچھتے کیسے مسلمان ہو؟ ساری سنتے تم نے نانا کے حساب سے رکھ لیں، دوسری سنت تو تمہیں کبھی یاد نہیں آئے گی کہ نانا نے کیا فرمایا تھا، حسین مجھ سے اور میں حسین سے ہوں، اس سے باقی کیا پیچھے رہ گیا؟ جس کا میں مولا اس کا علی مولا، اس سے اور بڑھ کے کیا بات ہو سکتی ہے؟ پھر بھی نہ سمجھو جاہلو، جاہلی رہو، جاہلی مرو، نہ تم آگے کا پچھا نہ تمہارے پیچھے کا پتہ، کیا ہو تم مر دیے جاؤ گے۔ اہل بیت کا واحد ایسا دروازہ ہے، اس کو کسی کے ساتھ منسوب نہ کرو۔ گھر والے ہوتے ہیں، در والے ہوتے ہیں، در والوں کو مالکوں کے ساتھ نہیں ملایا جاتا، ہمیشہ مالک مالک ہوتا ہے، بادشاہ بادشاہ ہے، رب ہے۔ رب اگر آسمان پہ بیٹھ جائے وہ رب ہے، زمین پہ آ کے بیٹھ جائے پھر بھی وہ رب ہے۔ سمجھنے والوں کے لیے اشارہ ہے نا۔ تو میرے کہنے پہ ظافر جن پہ ایک دفعہ سورۃ فاتحہ پڑھیں، 3 مرتبہ قل ھو اللہ احد پڑھیں، اور ان کی روح کو احسال بخش دیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل ھو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، قل ھو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، قل ھو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ اے میرے پاک پروردگار، جو ہم نے تیرا پاک کلام پڑھا، اس کا احصال ثواب پنجتن پاک پر، اور جو کربلا میں جو معصومین 72 جو شہید ہوئے ان پر اور ان کی آل پر، اور پروردگار جناب جنہوں نے خدمت پیش کی ظافر جن پر اور ان کی جنات کی آل پر، یا اللہ اس کا احصال ثواب پہنچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہم یہ ہدیہ ان کو بخشتے ہیں، اور بے شک تو ان کا محافظ ہے، اور تو ہی معاف کر دینے والا ہے، تو ہی صاحب علم والا ہے۔ یا اللہ اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے الہی۔ یا اللہ مسلم امہ کی خیر فرما دے۔ یا اللہ ہمیں دائیں ہاتھ والے لوگوں میں اٹھا، اور ہمیں اہل بیت کی محبت سے منسوب کر دے، اور دل میں حب علی کا مقام عطا فرما۔ جو لوگ ابھی اس چیز سے غافل ہیں، نادان ہیں، نہیں سمجھتے، میرے اللہ ان کے دلوں میں محبت پیدا ہونے کی توفیق عطا فرما۔ تمام مومنین مومنات کی خیر فرما۔ جو لوگ ہاسپٹل میں ہیں، جو لوگ پریشان ہیں، جو تنگ دستی کی حالت میں ہیں، یا اللہ ان کے لیے آسانی پیدا فرما۔ ملک پاکستان کی خیر فرما۔ اے میرے مالک ہمیں ملعون عورتوں اور ملعون مردوں سے محفوظ فرما۔ اے میرے مالک جو لوگ بیمار ہیں ان کو صحت یابی ہونے کی توفیق عطا فرما۔ جو لوگ بے اولاد ہیں ان کو اولاد نرینہ عطا فرما۔ اور جو لوگ اس میں پریشان ہیں، چاہے وہ کوئی بھی معاملہ ہو، بچوں کے رشتوں کے حوالے سے یا کوئی گھر کے معاملات میں، ان کے لیے آسانی پیدا فرما۔ جو لوگ بے روزگار ہیں اس پنجتن پاک کے صدقے میں، ان کو پروردگار روزی عطا فرما خیر کی، اور میرے اللہ تمام مسلموں پر اپنی خیر فرما۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ الہی اللہ حافظ۔